ऐसा कोई हो सकता है आगे? नहीं, ये बात इस तरह से नहीं हुई थी। ये जो ख्वाजा साद रफीक साहब के वालिद की बरसी पे जो तकरीब थी, तो उसमें जो है वो स्पीच करते हुए मैंने ये बात कही थी कि अगर ये तीनों बड़े लीडर जो हैं ये अगर बैठ जाएं तो जो 70 साल में मसाइल हल नहीं हुए वो 70 दिन में हो सकते हैं। तो उसके ऊपर मियाँ साहब ने तो कोई बात नहीं की, या उन्होंने तो मुझसे भी नहीं कहा कि भाई आपने ये बात जो है वो मेरे से पूछे बगैर कर ली। तो वो एक मेरी राय थी। लेकिन अगले ही दिन जो है वो फैसल चौधरी एडवोकेट जो है वो अपना बानी पीटीआई से इमरान खान साहब से मिले, तो उन्होंने उसके ऊपर एक बड़ा अजीबोगरीब तबसरा कर दिया और ये कह दिया कि जी मियां नवाज शरीफ साहब तो जी अब गेम में नहीं है, वो तो 12वें खिलाड़ी बन गए हैं। तो फिर ये चीज़ें जो हैं इस तरह के नेगेटिव रिमार्क्स से तो आगे नहीं बढ़ती। उन्हें अगर वो ये कहते कि जी बिल्कुल ठीक है, मैं तैयार हूँ बैठने के लिए, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मियां साहब की तरफ से मुस्बत जवाब आता, क्योंकि मियां साहब ने तो 21 अक्टूबर 2023 को जिस दिन वो तशरीफ़ लाए थे यहाँ, तो उस दिन तो उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि मेरी 40 साला सियासी जो है वो ज़िंदगी का निचोड़ है कि मुल्क जहाँ पहुँच गया है हम सब सर जोड़ के बैठेंगे तो मसाइल हल होंगे। इसका मतलब ये समझा जाए कि अगर कोई लचक दिखाते हैं इमरान खान साहब या पीटीआई, तो नवाज शरीफ अडियाला जेल जाके मुलाकात कर सकते हैं इमरान खान से? देखें, जेल जाके मुलाकात करना तो और चीज़ है, लेकिन जहाँ तक मैं अपने लीडर को जानता हूँ या समझता हूँ कि उनकी तरफ से कौमी इशूज़ के ऊपर कभी हटदर्मी या ज़िद का रवैया नहीं अपनाया गया। वो हमेशा इस बारे में जो है वो बड़ा लचक का मुजाहरा करते हैं। और आपके इल्म में है कि वो उनकी तीमारदारी के लिए भी उनके हॉस्पिटल चले गए थे, उसके बाद फिर घर उनके चले गए थे। तो पार्लिमानी जो जमहूरी सिस्टम है ये तो डायलॉग से ही आगे चलता है, डेडलॉग से नहीं चलता। राणा साहब ये बताइएगा कि अब भी मैं ये बात कह दूं कि जो रास्ता वो सड़क से निकालना चाहते हैं ना, जो वो 26 नवंबर को चाहते थे, वो ना निकला, ना आइंदा निकलेगा। उससे मज़ीद नुकसान होगा। और अगर वो इस बात को अब भी ना समझे तो वो अपना भी नुकसान करेंगे, और जब अपना करेंगे तो साथ फिर जमहूरियत का भी जो है वो नुकसान करेंगे। रास्ता जब भी निकलना है वो टेबल पे बैठ के थ्रू पॉलिटिकल डायलॉग ही निकलना है। यही वो रास्ता तरीक़ाकार है जिससे मामला जो है वो रिज़ॉल्व होते हैं। तो ये उन्होंने एक 25 नवंबर की रात उन्होंने गलती की। अगर उस वक्त भी वो संगजानी जाके बैठ जाते तो शायद बैठ के टेबल पे रास्ता निकलता। और एक गलती उन्होंने आज ये की है कि उन्होंने जो है ये मुज़ाकरात से जो है वो बाहर हुए हैं। उन्हें ये अमल को जारी रखना चाहिए था। ठीक है, मुआहदा या बात आज नहीं होती कल हो जाएगी, कल नहीं होती तो आने वाले कल हो जाएगी। राणा साहब, आप क्या समझते हैं कि कब तक पीटीआई का इंतजार जो है वो किया जा सकता है ताकि वो दोबारा? पीटीआई का इंतजार हम 2029 अगले इलेक्शन तक करें। राणा साहब, आप क्या समझते हैं कि बतौर पॉलिटिशियन आप इस डेडलॉक को कैसे खत्म कर सकते हैं? आपकी कोई तजवीज़ हो? देखें, हम कल वज़ीर-ए-आज़म साहब ने भी कहा है कि मुज़ाकरात का रास्ता, डायलॉग का रास्ता अपनाना चाहिए। दूसरा रास्ता जो है वो कशीदगी की तरफ जाता है और इंस्टेबिलिटी की तरफ जाता है। तो मामला यह है कि हम तो इससे पहले भी हमने कोशिश की है और उस कोशिश के नतीजे में ही ये मामला जो है वो आगे बढ़ा था। अब उन्हें एकदम इसको बाइकआउट कर, अब तो उन्होंने बाइकआउट किया है ना, बाइकआउट नहीं उनको करना चाहिए था। चलें, वो अपनी बात पे कायम रहें, अपनी हट धर्मी में भी रहें कायम, अपनी ज़िद में भी कायम रहें, लेकिन उनको बाइकआउट नहीं करना चाहिए था। पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम में हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार आपस में बाइकआउट नहीं कर सकते। ये डेडलॉक है, डेडलॉक से पार्लियामेंट नहीं आगे चल सकती। राणा साहब ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो दूरियां हैं और पंजाब में जो मामलात हैं वो अभी तक हल नहीं हो रहे, और पीपल्स पार्टी अक्सर जो है नून लीग से नाला नज़र आती है। देखें, पीपल्स पार्टी जो है वो बिल्कुल हमारे साथ है और वो कोई ऐसा अमल नहीं करेगी जिस अमल से
ہم کمزور ہوں یا حکومت جو ہے وہ اس کے گرنے کے امکانات پیدا ہوں. تو باقی اب آپ یہ پابندی تو نہ ان کے اوپر لگائیں کہ وہ سیاست نہ کریں. آخر وہ ایک سیاسی جماعت ہے, انہیں اپنی سیاست کرنے کا حق ہے, انہیں اپنے منشور پہ, اپنے نظریے پہ, اپنی سوچ پہ بات کرنے کا حق ہے. اور وہ اگر بلاول صاحب کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمیں اس کو جو ہے وہ اکاموڈیٹ کرنا چاہیے. اور اس چیز کے اوپر ہمیں اتنا جو ہے وہ کہ ہر وقت ہم سوچیں گے جی وہ پنجاب میں ہی اکاموڈیٹ نہیں کیا جا رہا, پنجاب میں اکاموڈیٹ نہیں کیا جا رہا. پنجاب میں جو ایک کمیٹی جو ہے وہ بنی ہے جس میں ڈار صاحب بھی ہیں, میں بھی ہوں, اس کی ہم نے گورنر ہاؤس میں میٹنگ کی یہ کوئی 2 ہفتے قبل, اور اس میں تمام ایشوز کو ریزالو کیا تھا. اس کے بعد کوئی پنجاب میں ایشو نہیں ہے. اگر بلاول صاحب کو کوئی اگر کہتا ہے کہ یا وہاں پہ کوئی ایشوز ان ریزالوڈ ہیں تو ہم خود ریکویسٹ کریں گے بلاول صاحب اس میٹنگ میں یا ہمیں بلا لیں تو بیٹھ کے ہم ان کو بتائیں گے کہ تمام ایشوز کو بیٹھ کے ریزالو کیا گیا اور پنجاب میں کوئی ایشو نہیں. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت آپ نے اس واقعے کی تحقیقات کی ہیں, پی ٹی آئی نے جو ایگزیجریٹڈ فگر دیے تھے اس کے بعد وہ 12 نمبرز پہ آ کے متفق ہوئے, انہوں نے کہا ہمارے پاس ثبوت ہے کہ آپ نے اس کی انکوائری کی. 26 نومبر کو کس گولی کی آپ بات کر رہے ہیں؟ 26 نومبر کو تو جب وہ چلے ہیں پشاور سے اس وقت سے گولی چل رہی تھی. یہ چنگی نمبر 26 کے اوپر جتنی گولی چلی ہے وہ کس نے چلائی ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ 26 نومبر کو اٹک برج سے لے کے آگے میرا خیال ہے کہ کوئی 10-12 جگہوں پہ وائلنس ہوئی ہے. وہاں پہ لا انفورسنگ کے لوگ مرے ہیں, اپنا شہید ہوئے ہیں ہمارے جو ہے وہ لا انفورسنگ کے لوگ, رینجرز, پولیس. تو وائلنس تو اس دن ہوئی ہے نا, جگہ جگہ پہ ہوئی ہے. اور اس جتھے نے کی ہے جو مسلح جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ چڑھائی کر رہا تھا. کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ کسی نے جا کے کسی کے اوپر ریڈ کر دیا, کسی نے کو جا کے کسی کے اوپر حملہ کر دیا. معاملہ یہ ہے کہ وہ مسلح ہو کے وہ چڑھائی کر رہے تھے اسلام آباد کے اوپر. تو اس لیے جو واقعہ جہاں پہ ہوا ہے اس کا مقدمہ درج ہوا ہے. میرا خیال ہے کہ ایف آئی آر جو ہے کم از کم درجنوں ایف آئی آرز ہیں, کوئی میرا خیال ہے 50-60 کے قریب. سب ایف آئی آرز کی انکوائری ہو رہی ہے, سب کی جو ہے وہ چلان عدالت میں پیش ہو گئے. عدالتوں نے جو یہ 22 کے قریب ایف آئی آر اسلام آباد میں ہوئی تھی, 8 ایف آئی آر جو ہیں وہ عدالتوں نے ڈسچارج کر دی, خارج کر دی کہ یہ درست نہیں ہے, یا ان میں فردر کارروائی کی ضرورت ہے. باقیوں میں جو ہے وہ عدالت نے کاگنیزنس لی ہوئی ہے. وہاں پہ جائیں, اپنا موقف دیں, وہاں پہ جو ہے وہ جو بھی اگر کسی نے کوئی تجاوز کیا تو اس کو اس کی سزا ملے. تھینک یو سر. رانا صاحب لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ اس وقت جب آپ کی حکومت کے رہنماؤں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے بیک ڈور جو چینل سے رابطے ہوئے ہیں تو ہماری ونڈو کے بجائے بڑے دروازے سے رابطے پی ٹی آئی کر رہی ہے, تو آپ کا مطابق اس وقت پی ٹی آئی کے بڑے دروازے سے رابطے ہیں یا ونڈو آپ نے بند کر دیا؟ موجودہ ایف آئی آر کا, موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی بیک ڈور نہیں ہے, وہ فرنٹ ڈور ہی ہے اور وہ تھرو گورنمنٹ ہے. اور وہ جو یہاں پہ ہم بیٹھے تھے اسی سے بات آگے چلنی ہے. جو پولیٹیکل ایشوز ہیں نا اس کے اوپر تو بات یہیں سے چل رہی ہے. باقی اگر کسی نے کوئی دہشت گردی میں یا کوئی امن و امان کے حوالے سے اگر کوئی کسی نے بات کرنی ہے یا کسی نے تجویز دینی ہے یا کسی نے تعاون کرنا ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ آرمی چیف نے پشاور میں سب سے میٹنگ کی ہے. ہی از اوپن, جو بھی جو ہے وہ اس سلسلے میں جو ہے وہ لا انفورسنگ ایجنسیز کی مدد کرنی چاہیے. لیکن جو پولیٹیکل ایشوز ہیں نا ان کے لیے کوئی بیک ڈور نہیں ہے, یہی ڈور ہے اور یہ فرنٹ ڈور ہے.